अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये बड़ा ही प्यारा अमल है, बड़ा ही खूबसूरत अल्लाह ताला का एक नाम है। जो भी इंसान इसके जरिया से अल्लाह ताला से जो भी दुआएं मांगता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआओं को कबूल फरमा लेते हैं। जो भी इस अमल को करता है, मालो दौलत की इसको कभी भी कोई कमी नहीं आती। अल्लाह ताला इसको रिज्क में खूब कुशादगी अता फरमाते हैं, ऐसी कुशादगी कि जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ये ऐसा अमल है जो कि गरीब को अमीर व कबीर कर देता है। अल्लाह ताला इतनी रिस्क में कुशादगी अता फरमाते हैं और उसकी हर हाजत को अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं। और इसके अलावा इसके मुताद्दिद आपको फायदे हासिल होंगे। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा कि आप इसको किस किस मकसद के लिए कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इंसान की जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं। कभी इसको खुशी मिलती है तो कभी गम का सामना करना पड़ता है। कभी इसकी सेहत अच्छी होती है तो कभी बीमारियों ने घेर रखा होता है। कभी वाफर एक मिकदार में रिस्क होता है, पैसों की रेल पेल होती है तो कभी एक वक्त के खाने को भी नहीं होता। कभी वसाइल तो कभी मसाइल। ये तमाम चीजें इंसान की जिंदगी का हिस्सा हैं और मरते दम तक ये चलते ही रहेंगे। लेकिन असल कमाल तो ये है कि इंसान हर हालत में अल्लाह का शुक्र अदा करे, इसकी तरफ से किसी भी भेजे जाने वाली हालत में खुश रहे। इंसान को अल्लाह से मांगना चाहिए, क्योंकि किसी बाबे के पास किसी दरबार पर कुछ नहीं मिलता, जो मिलता है अल्लाह से मिलता है। इसलिए इंतहाई इसी तन्हाई में इसको याद करना चाहिए, इसी के आगे सजदा करके अपने मसाइल पेश करने चाहिए, तब जाकर अल्लाह भी नवाजता है। आज जो वजीफा मैं आपको बताने जा रही हूँ, जिसको पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला आपको रिस्क की तंगी से का भी खात्मा हो जाएगा, बेरोजगारी भी खत्म होगी। अगर कारोबार है तो इंशाअल्लाह इसमें ऐसी बरकत आएगी कि फिर संभालने से भी नहीं संभलेगी। ये वजीफा आपने इंशाअल्लाह ताला आपने जब इसको करना है तो आपको किस तरह से इसके कमालात आपके सामने आएंगे वो मैं आपको बतलाऊंगी। रात को सोने से पहले आपने ये अमल कर लेना है। इंशाल्लाह सुबह होते ही अल्लाह ताला आपको इसके कमालात से नवाजेंगे। इसके बाद अगर आपकी कोई दुआ भी है, अगर आप वो भी पढ़कर सो जाएंगे तो इंशाल्लाह सुबह से पहले अल्लाह पाक आपको वो इनायत फरमा देंगे। बहुत ही आसान सा अमल है। अल्लाह करीम का एक नाम है या वहाबू, या वहाबू या रज़्ज़ाकू। इसके साथ ये खास है, ये आपने करना है। किस तरह से करना है, इंशाअल्लाह ताला आपको इसके बेपनाह फायदे हासिल होंगे, बेपनाह मालो दौलत में आपके इजाफा होगा। अगर आप ये अमल जारी रखेंगे तो इससे हमेशा आप मुस्तफीद हो सकते हैं। जो भी इंशाअल्लाह फक्र फाका में मुब्तला हो या फिर किसी मकसद का हामिल हो, कोई मकसद हासिल करना चाहता हो, जो कोई अपना जाती मकान या घर लेना चाहता हो या कोई खास हाजत दरपेश हो, तो इंशाअल्लाह ताला आप इस अमल को जरूर कीजिएगा। अगर कोई मुराद हासिल करनी हो, या मकरूज हैं, या रिस्क में तंगी है, या तालिबे राह हकीकत हैं, या दुनिया का माल हासिल करना चाहते हैं, तब भी आप ये अमल कर सकते हैं। ये ऐसा बा कमाल अल्लाह का नाम है, जो भी इसको पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी हर दुआ को कबूल फरमा लेते हैं। अल्लाह ताला इसके मालो दौलत में कभी भी कमी नहीं आने देते। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसको हमेशा नवाजते ही चले जाते हैं। जो चाहता हो कि इसे जिंदगी में कभी भी माल की कमी ना हो, हमेशा दौलतमंद रहे, या जरूरत के मुताबिक तो अल्लाह का रिस्क मिलता रहे, तो इसे चाहिए कि वो या वहाबू के इस वजीफे को रात को सोने से पहले लाजमी पढ़ ले। रात को सोने से पहले अगर इसका मामूल बनाएगा तो इंशाल्लाह कभी भी माली तंगी नहीं आएगी। अगर ताजिर है या कारोबारी है तो इंशाल्लाह कारोबार में इसे रोजाना की बिना पर इजाफा होना शुरू हो जाएगा, फायदा मिलना शुरू हो जाएगा, प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। ये अल्लाह ताला का बहुत ही खूबसूरत नाम है, या वहाबू या रज़्ज़ाकू। अगर आप इसको
کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی آپ اس کو کریں گے، پھر آپ دیکھتے ہی دیکھتے اللہ پاک آپ کے گھر میں رزق اور مال و دولت کے انبار لگا دیں گے۔ آپ نے اس وظیفہ کو کرنا اس طرح سے ہے کہ آپ نے رات کو سونے سے پہلے آپ نے اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یا وہابو یا رزاقو آپ نے اس کی ایک تسبیح کر لینی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اگر آپ اس عمل کو اسی طرح سے کریں اور جاری رکھیں تو انشاءاللہ کبھی بھی آپ کو جو ہے وہ رزق کی کمی نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی کے اختیار میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں جس کو چاہتا ہوں بغیر حساب کے رزق عطا فرما دیتا ہوں، اور اللہ ہی کے لیے تمام خزانے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں نواز دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں اپنی رحمت سے اتنا دے دیتے ہیں کہ اس سے سنبھالنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ اور اگر کوئی انسان اس وظیفہ کو کرتا ہے اس مقصد کے لیے کہ اس کی کوئی حاجت ہے، تب بھی وہ یہی عمل کرے گا، اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھے گا، درمیان میں ایک تسبیح جو ہے وہ یا وہابو یا رزاقو کی پڑھ لے گا، تو انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے اللہ تعالی اس کی حاجت کو بھی ضرور قبول فرمائیں گے۔ صبح سے پہلے انشاءاللہ اس کی مدد اللہ پاک ضرور فرما دیں گے۔ حتیٰ کہ اس کے ساتھ ایسا بھی کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی انسان اس عمل کو کر لیتا ہے تو یہ اس کے لیے لوہے امیر و کبیر ثابت ہو سکتا ہے۔ ایسا یہ عمل ہے جیسے کہ اللہ تعالیٰ تقدیر میں لکھ دیتے ہیں کہ یہ انسان امیر و کبیر بن جائے گا، اسی طرح سے یہ عمل بھی اتنا آپ کو نوازے گا کہ آپ کا تصور بھی نہیں ہے اس عمل تک، جو یہ عمل آپ کو انشاءاللہ تعالی غریب سے امیر کبیر بنا دے گا۔ بہت ہی خوبصورت عمل، بہت ہی پیارا عمل، درود شریف کے ساتھ درود شریف کا لازمی اہتمام کر لیا کریں، کیونکہ اس کے ذریعے سے انسان جو ہے وہ اللہ کی رحمت میں داخل ہو جاتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اس پر برستی ہیں، پھر اس کے بعد اللہ سے جو مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو نواز دیتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ نے یہ ضرور کرنا ہے۔ آپ نے یقین کے ساتھ اگر آپ نے یہ عمل کر لیا اور پھر آپ نے اللہ سے اپنے لیے اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگنا ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ آپ کو عطا فرما دیں گے۔ اور رزق کے حوالے سے اس وجہ سے ذکر کیا ہے کہ اگر کچھ لوگ مقروض ہیں یا رزق کے حوالے سے پریشان ہیں تو ان کے لیے یہ لازمی اس وجہ سے ذکر کیا ہے کہ وہ اس عمل کو لازمی پکڑیں، کیونکہ یا وہابو اور یا رزاقو یہ اکابرین کا بڑا ہی جو مجرب عمل تھا، جس کو بار بار انہوں نے آزمایا اور اس کو مجرب پایا۔ اس وجہ سے آپ سے ذکر کیا ہے کہ رزق کے حوالے سے جب بھی کوئی سائل پریشان ہو کر آیا کرتا تھا تو اکابرین ان کو جو سلف صالحین تھے وہ ان کو یہی طریقہ کار اللہ کے ناموں کے ساتھ، اللہ کے ذکر کے ساتھ ان کو جوڑا کرتے تھے۔ تو ہماری بھی ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے اپنے چینل کے تھرو آپ سے ایسے وظائف شیئر کیے جائیں، ایسے اعمال شیئر کیے جائیں جو آپ کو ڈائریکٹ اللہ کے در پر لے جائیں، نہ کہ پیر بابوں کے پاس یا ایسے لوگوں کے پاس جو آپ کو گمراہی کی طرف لے کر جائیں۔ کیونکہ انسان کے اوپر جو بھی حالات آتے ہیں، جو وہ کسی بابے کے پاس یا کسی بھی اور کے پاس جاتا ہے تو پھر وہ اللہ کی ذات پر یقین کرنے والا تو نہ ہوا۔ تو ہمیشہ جب بھی کوئی حالات آئیں، پریشانیاں ہوں، خواہ وہ رزق کے حوالے سے ہوں، کسی حاجات کے حوالے سے ہوں، مسائل کے حوالے سے ہوں، تو صرف اور صرف اللہ کی ذات سے رجوع کرنے کی کوشش کیا کریں۔ میرے چینل میں بھی بہت سے ایسے لوگوں نے جو اپنے نمبر شیئر کیے ہوئے، میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں ہاتھ جوڑ کر کہ ان نمبرز پر رابطہ ہرگز مت کیا کریں، کیونکہ ان لوگوں کا مقصد ہی صرف اور صرف آپ کو گمراہ کرنا ہے۔ تو آپ کبھی بھی گمراہی کی طرف مت جائیں۔ جب اللہ نے آپ کے لیے ہدایت کا راستہ چن رکھا ہے، آپ کو اپنے ذکر اذکار کی طرف اللہ پاک نے لائے ہیں، جب اللہ نے ذکر اذکار کی تلقین فرمائی ہے تو کیوں آپ اس سے جو منہ موڑ کر ایسے لوگوں کی طرف جو خود اللہ کے محتاج ہیں ان کی طرف آپ رجوع کرتے ہیں؟ تو ضرور میری بات پر جو ہے وہ توجہ کیا کریں، غور و فکر سے سنا کریں، اور انشاءاللہ تعالی میں امید کرتی ہوں آپ یہ عمل روزانہ رات کو کریں گے، صبح تک اللہ کریم آپ پر اپنی کرم نوازیاں فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔